बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मेहरीन मन्नान और आज से सुनो न्यूज़ पर लेकर आ रही हूं एक बिल्कुल नया और मुनफरिद प्रोग्राम पाकिस्तान 365, जहां हर वीकेंड पर यानी जुमा, हफ्ता और इतवार हम आपको मुल्क और दुनिया की हर बड़ी और अहम खबर से न सिर्फ बाखबर रखेंगे बल्कि हकाइक की तह तक भी जाएंगे। सबसे पहले जानते हैं आज की टॉप स्टोरीज। मशरिक़ वस्ता में जंग का खतरनाक फैलाव। बाबुल मंदब की बंदिश के बाद ईरान ने बरतानिया पर भी हमलों की धमकी दे दी। क्या यूरोप भी जंग की लपेट में आने वाला है? तेल का बहरान शिद्दत इख्तियार करने लगा। जंग के फैलाव की सूरत में पाकिस्तान की तबाह हाल मईशत का आखिर क्या बनेगा? आजाद कश्मीर इलेक्शन में नून लीग और पीपल्स पार्टी की लफ्जी गोलाबारी, वकला और अपोजिशन का एहतजाज का ऐलान, हुकूमत की सियासी पोजीशन कमजोर। ये थी आज की टॉप स्टोरीज। अब प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दुनिया में लम्हा ब लम्हा बदलती हुई सूरत हाल की। ईरान अमेरिका जंग अब एक नए मरहले में दाखिल हो चुकी है, जिसकी लपेट में मुख्तलिफ ममालिक आ रहे हैं। हाल ही में यमन के हौजियों की जानिब से आबनाए बाबुल मंदब में सऊदी अरब के जहाज़ों पर हमले ने आलमी तिजारत और खित्ते की सिक्योरिटी को बराह रास्त खतरे से दो चार कर दिया है। ईरान के इत्तेहादी समझे जाने वाले हौजियों की ये कार्रवाई एक ऐसे वक्त पर सामने आई है जब खलीज फारिस में आबनाए हुर्मुज पहले ही शदीद दबाव का शिकार। सऊदी जहाज़ों पर हमले के रद्द अमल में पाकिस्तान ने भी हौजी कबाइल के खिलाफ सख्त सिफारती बयान जारी किया है, तो एक तरह से ईरान के लिए भी एक वार्निंग है। दूसरी जानिब अमेरिका की जानिब से बरतानवी एयरफील्ड्स के इस्तेमाल और B-1 बॉम्बर जहाज़ों की बमबारी ने ईरान को मजीद मुश्ताइल कर दिया है और पासदारान इनकलाब ने इस दफा बराह रास्त बरतानिया को निशाना बनाने की धमकी भी दे दी है। यानी खलीज ममालिक तो ईरान के निशाने पर हैं ही, अगर इस दफा ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल बरतानिया का रुख करते हैं तो इसका मतलब होगा कि मिडिल ईस्ट के बाद अब यूरोप भी जंग की लपेट में आ सकता है। ये सूरत हाल इस वक्त मजीद तशवीशनाक हो जाती है जब बज़ाहिर इस फैलती हुई जंग को रोकने के लिए कोई सुपर पावर ही मौजूद नहीं। अमेरिका खुद इस जंग में मुलव्विस है, रूस इस वक्त यूक्रेन के खिलाफ बरसरे पैकार है और चीन खुद को जंग और मुसालहतकारी दोनों से दूर रखे हुए है। तो फिर आखिर ये बात कहाँ जाकर रुकेगी, इस पर बात करेंगे खुर्शीद महमूद कसूरी साहब से। सर, आपकी कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। जंग का दायरा कार वसी से वसी जा रहा है। पहले ये गल्फ ममालिक तक महदूद थी, अब यमन और उर्दन भी इसका हिस्सा बन गए हैं। अब से अमेरिका ने बरतानिया के हवाई अड्डों का इस्तेमाल करते हुए ईरान पर बमबारी की है। अगर ईरान जवाबी कार्रवाई में यूरोप पर हमला करता है तो क्या ये बात जंगे अजीम थर्ड तक तो नहीं जा पहुंचेगी? देखें, बात यह है कि जंगे अजीम 2 जब हुई थी ना, तो उस वक्त या जंग अजीम 1 तो और किस्म की लड़ाई थी। वो टोटल डिस्ट्रक्शन एलिमिनेशन, जिसको कहते हैं म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन MAD, जो कि हो गई रूस और अमेरिका जब मल्टीपोलर वर्ल्ड की जब बाइपोलर वर्ल्ड थी, तो उस वक्त ये टर्म यूज़ हुई थी म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन। तो टेंशन बड़ी हुई है, लेकिन वो कंट्रोल इसलिए हो जाती है कि कोई बच नहीं सकता। तो इसलिए अभी तो मुझे नज़र नहीं आ रहा कि वो वी आर गोइंग टुवर्ड्स वर्ल्ड वॉर 3। हालात ख़राब हैं और मुख्तलिफ रीजन्स में भी ख़राब है। और जहाँ तक ये हालात इस वक्त हैं वो तो ठीक बात है कि बद से बदतर हो रहे हैं। इससे पाकिस्तान ने जो रोल अदा कर सकता था एक ऑनरेबल रोल अदा किया है, और अब हमारी खुशकिस्मती है कि बावजूद इन बदकिस्मती के हालात में ये बर्डन अकेला हम नहीं उठा रहे। अब हमारे साथ तुर्की, मिस्र, सऊदी अरब और कतर शामिल हैं। एक ग्रुप ऑफ 4 इनफॉर्मल ही चाहे कहें बन चुका है, और वो उसका प्राइमरी इंटरेस्ट है कि इस खित्ते में जो बुनियादी ख़राबी की जड़ है वो फ़लस्तीन के इशू को रिजॉल्व ना करना, फ़लस्तीनियों पर जुल्म जारी रखना, इज़राइल की हठधर्मी इस सिलसिले में। तो ये ऑलरेडी पाकिस्तान ने तो बहुत अच्छा रोल अदा किया है, और बाहसियत साबिक वज़ीर ख़ारजा मैं आपको ये कह सकता हूँ कि ये रोल अदा भी कोई और नहीं कर सकता था, कि कोई और दूसरा दुनिया का मुल्क मुझे नहीं नज़र आ रहा जिसके बैक वक्त अमेरिका और ईरान के साथ उस नौयत के ताल्लुकात हों जो पाकिस्तान के हैं। ये मैं अपने तजुर्बे पे कह रहा हूँ, मेरे दौर में भी होता था
کہ ایران اور واشنگٹن، تہران واشنگٹن میرے ذریعے میسیجز بھیجتے تھے، کیونکہ میں پاکستان کا فارن منسٹر تھا. وہ آج اس کی ضرورت نہیں، لیکن لاری جانی صاحب جو شہید ہو گئے ہیں، اور ان کے فارن منسٹر ایک اور شہید ہو گئے ہیں، کبھی زندہ ہیں، متقی صاحب. وہ ریگولرلی ہو رہا تھا کہ میں میسیجز بھیج رہا تھا. میں نے ڈرافٹ بنائے پریزیڈنٹ بش کے لیے لاری جانی صاحب کے ساتھ مل کے. یہ اور کوئی کر نہیں سکتا. 1979 سے ہم ان کے انٹرسٹ واچ کر رہے ہیں ایران کے واشنگٹن میں، اور واشنگٹن کے انٹرسٹ واچ کرتے ہیں تہران میں. تو یہ دوسرا رول ادا کوئی نہیں کر سکتا. لیکن ایم او یو تو ہم نے کروا دیا، لیکن دیکھیں اس کی جو اس میں کمزوری یہ تھی کہ اس کے جو امپلیمنٹیشن میکنزم کوئی نہیں تھا. اس کی انٹرپریٹیشن میں پہلے دن سے دونوں پارٹیز نے مائلڈسٹ ٹرمز میں کہہ رہا ہوں بڑی زیادتی کی. یعنی پہلے دن ہی امریکہ نے وہ جو ایم او یو کی پہلی ٹرم تھی کہ لبنان اس کا ایک جزو تھا، اہم جزو تھا، بلکہ بہت اہم جزو تھا، وہ نمبر 1 تھا، اس کو انڈرمائن کر دیا. ایک سیپریٹ ایگریمنٹ یونائٹڈ اسٹیٹس نے کروایا ایک کمزور لیبنیز حکومت کے اور اسرائیل کے ساتھ. اسرائیل کے سامنے وہ کمزور حکومت تو ایسے ہے کہ شیر کے سامنے اب بکرا ڈال دو چبا لے گا. لبنان کی فوج اسرائیل کی وجہ سے مضبوط نہیں ہوئی. اسرائیل چاہتا ہی نہیں تھا کہ کسی ملک کی فوج مضبوط ہو اس علاقے میں. اب ستم ظریف ہی یہ کہ ایک ملک کو جان بوجھ کے کمزور رکھا گیا، اس کی فوج جان بوجھ کے کمزور رکھی گئی، اور یہاں اگریمنٹ کیا گیا کہ لبنان شامل ہے یونائٹڈ اسٹیٹس اور ایران کے درمیان جو ایم او یو سائن ہوا ہے. وہاں ایک ایسا میننگ لیس اگریمنٹ کرایا گیا جس کو پہلے دن سے ہر ایک کو پتا ہے، الف بے جیم کو پتا ہے کہ نہیں لبنان کی حکومت اور فوج ڈس آرم کر سکتی حزب اللہ کو. تو اس لیے پہلے دن سے شک تو پڑنے لگا تھا. اسی طرح میں سمجھتا ہوں ہمارے ایرانی بھائی جو ہیں ان کو بھی خیال کرنا چاہیے، کیونکہ ایران کو کچھ نہ کچھ جو اس میں میسر آیا تھا، امن ہی کہہ لیں، اس کے عوام کو امن تھوڑا سا نصیب ہوا تھا. اس کے علاوہ ان کے جہاز جو تھے تیل کے ان کے اوپر اڑ گئی، جو لگی ہوئی تھی سینکشنز ختم ہو گئیں. وہ آئل ایکسپورٹ کرنے لگے تھے، 5 to 6 بلین ڈالرز کی انہوں نے آئل بھی ایکسپورٹ کیا تھا. پھر جو ان کے فروزن ایسٹس ہیں اس کے بارے میں بات چیت شروع ہو چکی تھی، اور قطر کا سلیکشن بھی بہت اہم تھا، اور اس نے بعد میں پاکستان کو جوائن کیا اسی سلسلے میں میڈیشن میں، کیونکہ قطر کے ذریعے ہی پیسے ریلیز ہونے تھے. امریکہ ڈائریکٹ اپنی پبلک اوپینین کو بتانا نہیں چاہتا تھا کہ اس کے ذریعے کو پیسے جائیں گے، تو قطر کے ذریعے جانے تھے. یہ بھی بحث ہو رہی تھی کہ اس پیسے سے کیا خریدا جائے گا، ادویات، ٹھیک ہے، یا ویٹ اور مختلف قسم کی چیزیں امریکہ میں خریدی جائیں گی یا باہر. تو اس کا مطلب ہے جب اس حد تک آگے جا رہا تھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں سائڈز کو یہ دیکھ لینا چاہیے کہ مزید جنگ سے کسی کا کوئی بھلا نہیں ہوگا. ایم سی دے رہا ہے ایران یو کے کو حملے کے، اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن ان ریئل. اسرائیل اور امریکہ میں جو ایک خلیج پیدا ہوئی تھی، اس کو خلیج کو کم ہونے دیے جائے. ایفرٹ ہونی چاہیے کہ بڑھنا چاہیے خلیج کو. یہ ایران کے بھی مفاد میں ہے، ساری اسلامی دنیا کے مفاد میں ہے. نمبر 2، مغربی یورپ کے ممالک بھی امریکہ کے خلاف ہو رہے تھے اس پالیسی کے نتیجے میں، جس میں فرانس، جرمنی، برطانیہ شامل ہیں. تو ایران کے مفاد میں ہے کہ امریکہ کو آئسولیٹڈ رہنے دے، یہ نہ کرے کہ اس کے جتنے اتحادی ہیں واپس اس کے ساتھ بشمول اسرائیل ہو جائیں. میں تو ایز فارمر فارن منسٹر بات کر رہا ہوں کہ اگر پاکستان کے مفادات ہو میں کیسے دفاع کروں گا. مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ایران کی قیادت، لیکن آپ نے کیونکہ مجھ سے پوچھا ہے تو میرا یہ اندازہ ہے کہ ایران کے مفاد میں نہیں ہوگا کہ وہ اسرائیل اور امریکہ کو قریب لائے، اور یورپ کے وہ ممالک بشمول برطانیہ، امریکہ، جرمنی، فرانس جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی پالیسی سے ناراض تھے ان کو ایک دوسرے کے قریب لائے. اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا. ٹھیک ہے، دیٹ ڈزنٹ میک سینس ٹرولی. اسٹیبلائزیشن پاور کی کمی نظر آ رہی ہے اس وقت دنیا میں. چین تھوڑا سا بیک فٹ پہ ہے، رشیا یوکرین کے ساتھ مصروف ہے، اور امریکہ آبویسلی ایران والے ایشو میں مصروف ہے. صلح کون کروائے گا؟ یہ چیزیں کیسے
ختم ہوں گی؟ میرا یہ خیال ہے کہ ایڈڈ ذمہ داری ہو گئی ہے مصر اور ترکی اور پاکستان کی اور سعودی عرب. کیوں کہ یہ چاروں ملک پاکستان، ترکی، سعودی عرب، مصر امریکہ کے اتحادی ہیں. اب یہ تو نہیں کہ امریکہ کے دشمن ہیں، یہ ان کو مل کے کلیکٹیولی ایفرٹس کر رہے ہیں اور مزید کرنی پڑیں گی، کیونکہ یہ سارے ہمارے اپنے مفاد میں ہیں. ہم کسی پہ احسان نہیں کر رہے. پاکستان اپنے مفاد میں بھی کر رہا ہے اور اپنے مسلمان بھائیوں کے مفادات میں بھی کر رہا ہے، جو دونوں طرف اسٹریٹ آف ہرموز کے ہیں. ادھر ایرانی ہیں، ادھر ہمارے عرب بھائی ہیں. تو ہم تو اپنے مفاد میں کریں. نمبر 2، اس علاقے میں جتنی انسٹیبلٹی آئے گی معیشت میں یا سیاسی عدم استحکام ہوگا، اس کا ڈائریکٹلی ہم پہ اثر پڑے گا. ہمارے لاکھوں ملینز کے قریب ہمارے کئی ملین ورکرز ہیں اس علاقے میں. ہمارا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے کہ امن ہو. اسی طرح سے مصر اور ترکی اور سعودی عرب کے ڈائریکٹ انٹرسٹ انوالوڈ ہیں، کیونکہ اگر یہ جنگ نہیں ختم ہوتی تو ریفیوجیز جائیں گے ایران سے ترکی کی طرف بھی جائیں گے. پھر کردش جو ریبلز ہیں ان کو کوشش کی تھی امریکہ نے کہ ان کو مزید ویپنز دیے جائیں تاکہ وہ ایران میں گڑبڑ کریں. تو ترکی کے بھی انٹرسٹ میں نہیں ہے، سعودی عربیہ کا انٹرسٹ میں تو بالکل ہی نہیں ہے. سب سے بڑا ملک ہے خلیج کا. تو یہ جو ہم 4 ملک ہیں، اس کو کہا جاتا ہے آج کل ہمارا کوئی الائنس تو نہیں ہوا، گروپ آف 4 یا اس کو R4 بھی کہا جاتا ہے. ہمیں اپنی کلیبوریشن تیز کرنی پڑے گی اور دیکھنا پڑے گا کہ ہم تیز نظر آئیں. اب کیا ہم کر سکتے ہیں؟ چاروں کے فورن منسٹرز یا فورن سیکرٹریز یا جو مین کیپٹلز ہیں ان میں ہمارے یہ جو ملک ہیں جو اس وقت نبردہ زماں ہیں یا لڑ وڑ رہے ہیں، ہمارے چاروں ملکوں کے جن کا نام لیا ہے، وہ اپنے کیپٹلز میں میسج جوائنٹ بھیج سکتے ہیں. اب ان ممالک میں، امریکہ میں اور ایران میں، اب جو ہمارے سفیر ہیں ان کو کیپٹل بھیج سکتے ہیں. آئیڈیل تو یہ ہوگا کہ ہمارے فورن منسٹرز جائیں واشنگٹن. کیا یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ریسیو کرنے کو تیار ہوں گے؟ میں اس کا جواب نہیں دے سکتا. لیکن جو ہمارے ہاتھ میں چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم نظر آئے کہ ہم چاروں کلیکٹیولی ایفرٹ کر رہے ہیں اس چاروں کیپٹلز میں، ٹھیک ہے، اور ایک ہی آواز. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. جب میں فورن منسٹر پاکستان کا تھا اور انڈیا پاکستان کی گڑبڑ ہو رہی تھی، بڑے جھگڑے تھے، تو کئی دفعہ برطانیہ اور امریکہ کے سفیر ڈائریکٹلی مجھے اور اکٹھے ملنے آیا کرتے تھے، امریکہ اور برطانیہ کے. تو میں ہی سمجھتا ہوں اپنے تجربے پہ کہ ہم جا کے لڑائی میں کود تو نہیں سکتے، لیکن ہم ڈپلومیٹک میتھڈز یوز کر سکتے ہیں، جس میں ایک فیس سیونگ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی ملے گی اور ایرانی قیادت کو بھی ملے گی. بے شک. بات کرتے ہیں یمن کی. یمنی ہاؤدیز سعودی عرب کے جہازوں پہ اٹیکس کیے ہیں. پاکستان کے لیے سچویشن تھوڑی سی کرٹیکل ہو رہی ہے، کیونکہ پاکستان کا obviously سعودیہ کے ساتھ پیکٹ بھی ہے اور ظاہر ہے ہاؤدیز کو ایران کنٹرول کر رہا ہے. اس نئی ڈیولپمنٹ کا پاکستان اور ایران کے ریلیشن پر کیا اثر دیکھتے ہیں آپ؟ پہلی چیز تو یہ کہ ہم نے تو اوپنلی ڈکلیئر کر دیا ہے. یہ غلط ہے، میں بھی سمجھتا ہوں غلط ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے ایران کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، لیکن بہر صورت یہ ایران کی قیادت کا فیصلہ ہے. اگر ہم یہ مان لیں کہ ہوتیز جو کرتے ہیں وہاں پتہ بھی ہلتا ہے تو ایران کرواتا ہے، عموماً ایسے ہوتا نہیں ہے. ان کے ہاں ہوتیز کے اپنے انٹرسٹ ہے کہ ایران اس علاقے میں کمزور نہ ہو، کیونکہ اس یمن کا جو علاقہ ہے جہاں ہوتیز ہیں وہاں کئی بٹوارے ہو چکے ہیں. ان کا پرائم بیکر ایران ہے. تو یہ کہہ دینا کہ ہر چیز ایران کے حکم پہ ہو رہی ہے، مجھے نہیں پتا. میں تو ایک اندازہ لگا رہا ہوں کہ ہوتیوں کا اپنا بھی انٹرسٹ ہے کہ ایران کو ختم نہ کیا جا سکے مل کے، جو اسرائیل اور امریکہ کی خواہش ہے. تو پاکستان کے لیے بڑی واقعتاً مشکلات ہیں. ہمارا تو ڈیفنس پیکٹ ہے سعودی عرب کے ساتھ، لیکن وہ خدا نہ خواستہ اگر کنگڈم پہ کوئی اٹیک ہو تو پھر ہم باؤنڈ ہیں انڈر دا ٹریٹی. لیکن یہ کہ انہوں نے میزائل برسا دیے تو اس کا جواب تو یہی ہے نا کہ سعودی عرب کے پاس بہت ماشاءاللہ زبردست میزائلز ہیں. وہ شاید پاکستان کو نہیں کہے گا کہ آپ اپنے میزائل استعمال کریں ہوتیز کے اوپر، لیکن ہوتیز کو ڈائریکٹ وارننگ اور ایران کو انڈائریکٹ ہے کہ بھائی وہ اپنا انفلوئنس یوز کریں، اسے روکیں.
पाकिस्तान और ईरान के जो बंधन है बहुत पुराने हैं, कदीम है, मजहबी, कल्चरल। हमारी तो जो जबानों में हमारा जो नेशनल एंथम है उसमें इतने फारसी के लफ्ज हैं कि कई दफा ये नहीं समझ आता कि फारसी ज्यादा या उर्दू ज्यादा है। हमारे कदीम ताल्लुकात हैं, इकबाल लाहौरी जो है पोइट, उनके भी हमारे भी हैं, तो हमारा तो बड़ा इंटरेस्ट है इस सारे इलाके में। बिल्कुल ठीक है, वापस जाते हैं जंग की सूरत हाल की तरफ। एक तरफ पैरेलल में जंग चल रही है और साथ ही मुज़ाकरात का दरवाज़ा भी दोनों साइड से खुला है। रिपोर्ट्स ये भी आई हैं कि दोनों की मुज़ाकराती टीम्स अभी भी स्विट्ज़रलैंड में मौजूद हैं। इसको इंटरनेशनली कैसे व्यू किया जा रहा है, बोथ थिंग्स इन पैरेलल? ये कोई हैरानी की बात नहीं, इसको कहते हैं फाइट फाइट टॉक टॉक। इसका सबसे जो इम्पोर्टेंट मुजाहरा मशहूर था वो वियतनाम की वॉर में हुआ था। जब वियतनाम की वॉर में हेफोन और हेनोई पर तबाहकुन बमबारी हो रही थी और एक अंदाज़ा ये था कि जो टोटल टनेज TNT की गिराई गई है वो कई न्यूक्लियर बॉम्ब्स के बराबर थी जो हिरोशिमा और नागासाकी पे बरसाए गए थे TNT के हिसाब से। और उस ज़माने में मजेस्टिक होटल पेरिस में उनके जो नुमाइंदे थे नॉर्थ वियतनाम के लू डोक थो और अमेरिका के हेनरी किसिंगर हर ट्यूसडे को मिला करते थे। ज़बरदस्त किस्म की बॉम्बिंग भी थी और बात भी कर रहे थे। तो दुनिया में पहली मर्तबा नहीं होता। ये अच्छी बात है कि बातचीत के दरवाजे खुले रहने चाहिए। बदकिस्मती यह है कि बहुत सी मासूम जानों का ज़या हो रहा है क्योंकि अमेरिका की बड़ी फ़ौज है, प्रोटेक्शन ज़्यादा है उनके, तो 18-20 जितने भी फ़ौजी मारे गए हैं, लेकिन ईरान में तो कुछ 4000 से ज़्यादा शहीद हो गए हैं लोग। तो ये इसलिए सबके इंटरेस्ट में है। और हमारे जो अरब ममालिक है, खलीजी हमारे भाई, वहाँ भी शहादतें तो हुई हैं लेकिन वो निस्बतन कम हुई हैं। ईरान में तो कई हज़ार हो गई हैं। तो इसी मैं समझता हूँ कि इसमें हमें भी जो इलाकाई मुल्क 4R4 का मैंने नाम लिया है, डिप्लोमेटिक एफर्ट करनी पड़ेगी और जो भी एफर्ट जनीवा में हो, कहीं भी हो, उसको मुकम्मल तौर पे सपोर्ट करना पड़ेगा। हमारे एम्बेसडर्स वहाँ भी हैं जिस जगह पे भी यह मीटिंग होगी, लेकिन एक सिग्नल जाना चाहिए दुनिया को ताकि मोराल बढ़े। ये जो मुल्क जैसे पाकिस्तान है, कतर है, कोशिश कर रहे हैं, इनका मोराल बढ़ाने की ज़रूरत है कि ये एफर्ट ना छोड़ें। मुझे टोटल यकीन है कि पाकिस्तान, आई एम सेइंग एज फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान कभी एफर्ट नहीं छोड़ेगा कि उसके अपने भी मफाद में है कि जंग जल्द अज जल्द ख़त्म हो। हर रोज़ तो तेल की कीमतें बढ़ रही हैं और ये जंग अगर जल्दी चली और हीलियम और फर्टिलाइज़र कि ना कई मुल्कों को मिला तो मैं वो ऐसे ज़बान पे नहीं ले लाना चाहता अल्फाज, इसके कितने तबाहकुन असरात होंगे। Deadly consequences for everyone, true. With the way things are between Saudi and Iran and obviously with the Yemen thing in the equation, क्या पाकिस्तान सालसी का किरदार अदा कर सकता है, स्पेशली इस recent development के बाद जिसमें सऊदीया के जहाज़ों पर अटैक हुआ है? मेरा ख्याल है कर रहा होगा। ईरान के फॉरेन इंटीरियर मिनिस्टर आए हुए थे को 2-3 दिन कबल, और इस चीज़ों का हूतियों की जो वार्निंग है पहले से हुई है। ईरान के जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो बाद में आए होंगे, हूती इसकी वार्निंग पहले से आई हुई है। तो कैसे मैं मान जाऊं कि बातचीत नहीं हुई होगी? लाजमी हुई होगी। पाकिस्तानियों ने कहेगा कि उनको रोके। पाकिस्तान ये कोशिश कर रहा होगा, तो इसमें कोई दो राय नहीं। पाकिस्तान के मफाद में है कि सऊदी अरेबिया से और ईरान से उसके बरादराना ताल्लुकात है और वो इस मुश्किल में मज़ीद ना फंसे। हमारा एक ही काम हो सकता है कि इस जंग को ख़त्म कराएं, ना ये कि, और अगर ये वाइडन हो रही है जैसे आप सवाल पूछ रही हैं, तो हमारी कोशिश होनी चाहिए जहां हम खुद अकेले नहीं कर सकते, तो इन 4 मुल्कों का जो एक कॉमन मुश्तरका इंटरेस्ट है, जिसका मैं पहले आपको अंदिया दे चुका हूं कि क्या कॉमन इंटरेस्ट है। पीस एंड स्टेबिलिटी, हमारी इकोनॉमी भी डिपेंडेंट है, रेफ्यूजी प्रॉब्लम्स हैं इसमें पैदा हो सकते हैं इन सारे मुल्कों के लिए, और हमारे लिए इकोनॉमिक प्रॉब्लम सबके लिए होंगे। इसलिए हमें भी ज़्यादा इकट्ठे चलता हुआ नजर आना चाहिए। थैंक यू सो मच कसूरी साहब फॉर योर वैल्यूएबल टाइम एंड इनपुट। वक्त हुआ चाहता है एक छोटी सी ब्रेक का। स्टे ट्यून्ड विद अस और बाद में हम बात करेंगे पाकिस्तान के पेट्रोल क्राइसिस की। सी यू इन अ बिट। वेलकम बैक व्यूअर्स। प्रोग्राम के पहले हिस्से में साबिक वज़ीर ख़ारजा कसूरी साहब का एनालिसिस सुना आपने, और अब बात करते हैं पाकिस्तान की मईशत की, जो इस फैलती हुई जंग से बुरी तरह मुतासिर हो रही है।
یمن کے حوثیوں کی جانب سے باب المندب کی ناکہ بندی دراصل مشرق وسطی کے دونوں اہم بحری راستوں کو ایک ساتھ غیر یقینی صورتحال میں دھکیل رہی ہے۔ یہ وہ راستے ہیں جن کے ذریعے نہ صرف تیل بلکہ عالمی تجارت کا بھی بڑا حصہ گزرتا ہے۔ دنیا میں سمندری راستے سے منتقل ہونے والے تیل کا تقریباً 12% اسی راستے سے گزرتا ہے۔ اس لیے اگر یہاں کشیدگی بڑھتی ہے یا جہاز رانی متاثر ہوتی ہے تو یہ صرف علاقائی مسئلہ نہیں رہتا بلکہ عالمی معیشت کے لیے ایک بڑا دھچکا بن سکتا ہے۔ اس ساری صورتحال کے اثرات پاکستان تک بھی براہ راست پہنچ سکتے ہیں۔ پاکستان اپنی تیل کی ضروریات کا بڑا حصہ خلیجی ممالک سے حاصل کرتا ہے اور اس کی برآمدات و درآمدات کا ایک اہم حصہ بھی انہی سمندری راستوں کے ذریعے یورپ اور دیگر منڈیوں تک جاتا ہے۔ باب المندب میں اگر رکاوٹ پیدا ہوتی ہے تو سب سے پہلے ترسیل کا وقت بڑھے گا، پھر انشورنس پریمیم میں اضافہ ہوگا اور بالآخر درآمدی لاگت میں نمایاں اضافہ دیکھنے کو ملے گا۔ یہ بھی ایک اہم خدشہ ہے کہ اگر حوثی اپنی دھمکیوں پر عمل کرتے ہیں تو وہ صرف سعودی عرب تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ اس راستے سے گزرنے والے کسی بھی جہاز کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اس میں پاکستانی جہاز بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ اس تمام صورتحال پر بات کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ موجود ہیں انرجی ایکسپرٹ ارشد صاحب۔ سر، پہلے تو آبنائے ہرمز بند تھی اور اب اس کے ساتھ ساتھ باب المندب پر بھی ناکہ بندی ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان کی انرجی سپلائی لائن پر اس کے امیڈیٹ ایفیکٹس کیا ہوں گے؟ مرین، آپ کی بات تو بالکل صحیح ہے۔ آپ کی جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ ہر بندہ پاکستانی سوال پوچھ رہا ہے، ایک بائکے والے سے لے کے ایک پیزا ڈیلیوری والا، کیونکہ ہر ایک کی اس کی جسے کہتے ہیں کہ روزگار اس پیٹرول اس آئل سے لگا ہوا ہے۔ میرا اس سوال کا جواب پہلا یہ ہے کہ یہ سچویشن ہونی ہی نہیں چاہیے تھی، چاہے اسٹریٹ آف ہارموز بند ہو یا چاہے اسٹریٹ آف ملاکا بند ہو۔ پاکستان کے پاس 60 دن کی اسٹریٹجک ریزروز آئل کے ہونے چاہیے تھے، پٹرول ڈیزل اس کے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ وار ڈاکٹرائن بنی تھی 2004 میں، جسے جنرل مشرف نے ایک ویٹ کیا تھا کہ پاکستان اگر جنگی کنڈیشن میں چلا جائے، کچھ ہو جائے، تو ہمارے پاس جو پہلے 45 دن کی جو جنرل ضیاء الحق نے کی تھی 1984 میں، اس کو انہوں نے بڑھا کے 60 دن کیا۔ میں جب نیب میں تھا تو میں بارہا پوچھتا تھا اوگرا سے کہ بتائیے کتنے دن کی ہمارے پاس یہ اسٹریٹجک ریزرو ہے، تاکہ کوئی ایسی سچویشن جو جیسے آج آپ بتا رہی ہیں، جو دنیا دیکھ رہی ہے، ہم اس کو باؤنس، اس کو کیا یہ شاک ابزارب کر سکے۔ کتنی ہے؟ سچی بتاؤں کہ وہ کہتے تھے 15 دن کی ہے، لیکن حقیقت میں 8 دن کی بھی نہیں ہے، کیونکہ آئل مارکیٹنگ کمپنی جتنی چاہیے سب کچھ ہے، یہ ٹیک آئل ہے، یہ اوگرا کو رن کرتی ہے جو آئل اور گیس ریگولیٹری باڈی ہے، جس کا کام تھا کہ 60 دن کی ہمارے پاس یہ ریزرو ہونا چاہیے تھا، یہ نہیں ہوا۔ ایک خیال کیجئے کہ جب بھی کبھی کوئی پاکستان میں کرائسس پیدا ہوتا ہے تو وہ جسے کہتے ہیں نا اوپر سے آسمان سے نہیں آتا، یہ ہمارے اپنے ہی بندے، ہمارے اپنے ہی ہم وطن بڑے اداروں میں بیٹھ کے یہ کام کرتے ہیں۔ آج دیکھیں انڈیا کے پاس 60-80 دن کی ہے، یہ کیوں رکھتے ہیں اسٹریٹجک ریزرو؟ کیوں؟ جیسے دیکھیں آپ کے اپنے گھر میں واٹر ٹینک ہے، ایک اوور ہیڈ ہے اور ایک انڈر گراؤنڈ، اس کا سائز ڈبل ہوگا۔ وہ کیوں ڈبل ہوگا؟ تاکہ اگر پانی میونسپیلٹی سے یا ایل ڈی اے سے یا سی ڈی اے سے یا واسطہ سے نہ آ سکے تو آپ کم از کم 5-6 دن تک پانی استعمال کر سکیں۔ یہی سوچ ہوتی ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر جب آپ آئل کو یا پٹرول کو یا ڈیزل کو سٹور کرتے ہیں۔ تو آپ کے جتنے بھی یہ سننے والے ہیں آج کچھ نہ کچھ ضرور پیغام پہنچائیں گے پرائم منسٹر کے کہ حضور جب آپ لوگ سلیکٹ کرتے ہیں اوگرا جس کا کام ہے یہ مانیٹر کرنا تھا، یہ لوگ کہاں ہیں؟ شاید اسی وجہ سے پچھلے دنوں میں انہوں نے ممبر آئل کو وہاں پہ ٹرمینیٹ کیا ہے کرپشن چارجز میں۔ دیکھیں یہ حال ہے، اس سے پہلے چیئرمین اوگرا کو کیا ہے۔ لیکن آپ کے پروگرام میں ایک اور بھی بات بتا دوں، آپ اس بندے سے بات کر رہی ہیں جس نے ایگزیکٹلی آج سے 11 سال پہلے امریکہ میں بلایا گیا، ٹریننگ دی گئی کہ پاکستان میں 100 سال کے لیے شیل آئل اور شیل گیس موجود ہے۔ آپ یقین کریں کہ آج تک 2 صفحے کی جسے کہتے ہیں کہ ایک پالیسی بریف نہیں بن سکا۔ وہ ہم نہیں کر سکے، ہم اتنے نالائق ہیں، لیکن نالائق نہیں ہے۔ اصل ایشو ہے
ऑयल माफिया का, जिन्होंने पाकिस्तान को जकड़ा हुआ है, लोगों को जकड़ा हुआ। देखें, आप प्रोग्राम कर लें, लोग चीख लें, क्या होगा? उनका नफा उनकी जेब में वैसे ही जाएगा। बात है सच पर बात है रुसवाई की, असल में पाकिस्तान में गवर्नेंस कोलैप्स है। गवर्नेंस कोलैप्स, मैं यानी मुझे सच कि बात कह लेने दीजिए, कौन सा इदारा सही काम कर रहा है? यानी कि आपके ख्याल में ये अगर पाकिस्तान जो है वो ऑयल रिजर्व नहीं रख पा रहा, उसमें पाकिस्तान की इक्तिसादी कंडीशन रिस्पॉन्सिबल नहीं है, उसमें गवर्नेंस इश्यूज हैं ओगरा के। एम आई राइट? मेरीन, मेरा ख्याल नहीं है, ये मैथमेटिक्स है, ये 2 जमा 2 4 है, जिसका जवाब एक ही होता है। इसमें कोई शायबे की बात नहीं है, कोई डाउट की बात नहीं है। ये लिखा हुआ है 60 दिन का रिजर्व होना चाहिए। पूछे कितने दिन आपके पास है? चेंज कर रहे हैं लोग, उठते हैं, यकीन करें। आई डाउट कि लोग उठते। That is very despicable state of situation. बात करते हैं कि बाबुल मंदब के बंद होने का, अगर आपके हमारे पास क्वांटिटेटिव इफेक्ट हमें पता हो कि कितना % तेल या कितना तेल जो है हमारा पाकिस्तान का बाबुल मंदब से आ रहा है, अगर पाकिस्तान का ये तेल बंद होता है तो पाकिस्तान कौन से ऑल्टरनेटिव रूट को चूज करेगा? मैम, ये फ्लक्चुएट होता है। आप यूँ समझ लीजिए कि तकरीबन 88% हमारी जो ऑयल की जो ज़रूरियात हैं वो इंपोर्ट से पूरी होती हैं, और फिर हमारे अपने अपने अरब दोस्त ममालिक से एक ज़ाहिर है कि हमारे उनसे पुराने रिलेशन हैं, उधार भी लेते हैं, वो भी करते हैं। हमारी तो डिपेंडेंसी ही उनसे है। ठीक है। वरना सच्ची बात ये है कि ऑयल एक्सपोर्टर आज अमेरिका भी है, वेनेजुएला का तो नाम सुना है, वो भी है, बिल्कुल, रशिया भी है। हमने अल्टरनेट मार्केटें वो भी नहीं चुनी थी। हमने अपने अरब दोस्तों के ऊपर ही एतमाद किया, और उन्हीं पे एतमाद करने का ये हुआ, वो जिसे कहते हैं ना पुटिंग ऑल एग्स इन वन बास्केट। हमने एक जगह ही सारी चीज़ इकट्ठी कर दी। अब कितनी यहाँ से क्वांटिटी? 88% मैंने आपसे कहा है कि ये बाहर से आता है। अपना ऑयल हम देखिए, अगर आप चेक कीजिए कि 2018 में एक ब्रीफ निकाला था, हम खुद कफील हो सकते हैं ऑयल में और गैस में। ठीक है। अगर आज कोई मर्द मोमन, आज कोई अच्छा मर्दा एक पाकिस्तान का माइका डाला जगह, जिन्हें जी हमें किसी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, हम ऑयल और गैस अपना खुद पैदा करेंगे। पाकिस्तान को अल्लाह ने बड़ी नेमतें दी हुई हैं, ये याद रखिएगा। सब पाकिस्तान के अवाम के लिए एक पैगाम है, ये उसने अपनी नेमतों में कोई कमी नहीं रखी हुई है। बेशक बेशक पाकिस्तान को अल्लाह ने बहुत नवाजा है। मेरा जो सवाल था कि ऑल्टरनेटिव रूट्स क्या होंगे अगर ये दोनों रास्ते बंद हो जाएंगे, तो कौन सा रास्ता इस्तेमाल होगा तेल की तरसील के लिए? मैम, इसका जवाब तो आई एम वेरी सॉरी क्या दे सकते हैं कि क्या वहाँ से स्टेट ऑफ वो इसके स्विस कैनाल पे जाएगा, स्विस कैनाल से वो अफ्रीका से रूट करके उधर आएगा। ये तो बड़ा लंबा खेल है। लेकिन स्टेट ऑफ हार्मुज में तो कोई अल्टरनेट है ही नहीं है। या जैसे वो कहते हैं कि वार फुटिंग के ऊपर वो पाइपलाइन बना रहे हैं कुवैत से, यूएई से सीधा पर्शियन गल्फ में नहीं बल्कि इंडियन ओशन में, वो पता नहीं कितने साल लगेंगे। लेकिन हमने वो कहते हैं ना डिपेंडेंट ही रहना है, बड़ों की तरफ आंख देखनी है। हम तो इमीडिएट सोल्यूशन की बात कर रहे हैं ना, तो ये आप डू यू हैव एनी आइडिया कि अगर ये अफ्रीका के रास्ते से आता है तो तेल की तरसील में मजीद कितने इजाफी दिन लगेंगे इस न्यू रूट से? मैं एक बात बड़ी बात कह दूं जो रियलिटी भी है। इस वक्त एहसन इकबाल के पास पूरी फिजिबिलिटी मेरे बनी हुई है। सच्ची बात यह है कि पाकिस्तान एलएनजी, एलपीजी और काफ़ी हद तक ऑयल के बगैर भी जिंदा रह सकता है। फिर मैं रिपीट कर रहा हूँ, पूछे एहसन इकबाल को ऑनलाइन मिले, उन्होंने कहा जी याद है जी, वो और उनके पास पड़े हुए हैं। आप डॉक्टर फरज सलीम को लें, वो विटनेस है इसके। आप इंजीनियर जबार मेमन को लें, वो विटनेस है इसके। अकरम शेख जो प्लानिंग मिशन के चेयरमैन है, विटनेस है इसके। आप उनको लाइन पे लें ना, हमारे पास अल्टरनेट भी है। बड़ा मैंने आपको फिर कहा है, पाकिस्तान का नाम का मतलब क्या है? लैंड ऑफ प्योर। ऑलराइट, आपका मतलब है खूबसूरत पीस। ऑल्टरनेट से आपका मतलब है कि पाकिस्तान के अपने वसाइल, राइट, ऑयल और गैस के अपने वसाइल। देखिए आपको एक बताऊं, देखिए सुनिए, आपने ट्रेन चलानी है ना, ठीक है, आपने पावर प्लांट चलाना है ना, आपको बिजली चाहिए ना। बेशक। आप देखें ना कितनी गाड़ियां, कौन सी गाड़ियां ईवी आ रही नहीं आ रही, ठीक है। अभी हमारे पास
कितने पावर प्लांट बंद पड़े हुए हैं। आप हमारे पास हाइड्रो पावर जब बादशाह और दासूर ये आर मोहम्मद आ जाएंगे, मैं आपको दूँ हमें शायद इंपोर्ट की ज़रूरत ही ना पड़े। देखिए मुझे बड़ा दुख होता है कि कल मोदी ऐलान कर रहा है क्या इलेक्ट्रिक ट्रेन, बुलेट ट्रेन फ्रॉम दिल्ली टू अहमदाबाद, ओके और 2 साल पहले दिल्ली टू श्रीनगर इलेक्ट्रिक ट्रेन जा रही है, उस पर कोई डीजल नहीं पड़ता। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, अगर आप लाहौर में रहती हैं, पहले लाहौर से खानेवाल सारा इलेक्ट्रिक ट्रेन होती थी, वो इंजन भी हमने बेच दिए हमने। बात सिर्फ एक ही है, वो ये है कि जिस दिन अल्लाह हमारे पे रहम करेगा, हमें गिद्धों से निजात दिलाएगा, वो बात है। एक जिसे कहते हैं ना, एक फासला है प्रॉस्पेरिटी में, पाकिस्तान के अवाम में, और दरमियान में कुछ लोग बैठे हुए। मेरी हम सब की दुआ है कि ये फासला जल्द खत्म हो जाए। और मैं सुनिए, मैं एज ए इंजीनियर बात कर रहा हूँ, मैं फाउंडर हूँ एनर्जी एक्सीलेंस सेंटर का, को फाउंडर नस्ट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद और यूनिवर्सिटी पेशावर में। मतलब मैं ऑथेंटिकेट बात करूँ, मैं पानी की कार वाली बात नहीं कर रहा, मैं वो दावे वो नहीं कर रहा। उम्र गुजरी है इस दश्त की सराई में, काश आप ये टिकर इसके चलाएं और बताएं लोगों को। ठीक है, अच्छा हम बात करेंगे पाकिस्तान की इंपोर्ट्स पे इस सूरत हाल के असर की। अगर जाहिर है ख़तरात बढ़ते हैं तो इंश्योरेंस प्रीमियम बढ़ता है, इंश्योरेंस प्रीमियम बढ़ेगा तो उसका इकॉनमी पर, इंपोर्ट्स पर एक ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा। आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, आम आदमी पे क्या इफेक्ट्स होंगे उसके? मैं एक्सप्लेन ये करूँगा कि आपका क्या ख्याल है कि कोई बंदा अपनी जेब से देगा, मैं बसद इतराम शहबाज शरीफ या जरदारी साहब को ही देंगे, ये बोझ मैंने और आपने और पाकिस्तान के अवाम नहीं बर्दाश्त करना है। True. एक बात, लेकिन जहाँ पे LNG का हमारा मसला है ना, कि वो अभी उन्होंने बड़ी महंगी स्पॉट ली है, $22 पर MMBTU। देखिए मैं पाकिस्तान में $4 $6 की अमेरिका से आ चुकी है सप्लाई। सबसे बड़ा सप्लायर कतर नहीं है जिसकी वजह से आज हम मर गए हैं। सबसे बड़ा सप्लायर नंबर 1 दुनिया में अमेरिका है, दूसरा ऑस्ट्रेलिया है। और 2014 के मेरे ब्रीफ, मेरे ऑपेड, मेरी 1-to-1 टॉक विद शाहिद खान भाई साहब के देखें, आप कतर से ले रहे हैं और वो भी महंगी, अच्छा, जिसकी वजह से $50 बिलियन का नुकसान हो गया। ठीक है, आज ये बड़ी लंबी टेक्निकल डिटेल है कि छोटी बता दूं, अगर अमेरिका से करते तो हमारा गैस टू गैस प्राइसिंग इंडेक्स होता, हमें $6 की $7 की मिलती, और आज कराची में LNG आ रही होती। LNG आने से क्या होता, हमारे पावर प्लांट चलते, गैस भी चलती। बासी साहब ये जब इतनी दूर से आएगी LNG तो उसके फ्रेट चार्जेस ज्यादा नहीं पड़ेंगे पाकिस्तान को? कतर तो ये बिल्कुल पास है। जरा चेक करें कि अमेरिका किस किस को एक्सपोर्ट करता है। हमारे साथ गुजरात में उनके कितने वेसल लैंड करते हैं। गुजरात उनकी जो स्टेट है, ये बताइए, हमारे साथ सिंध के साथ नहीं लेती। बिल्कुल ठीक एक ऑस्ट्रेलिया से क्या नहीं आती, एक। अच्छा दूसरा बताएं, अगर आप ले रहे हैं ऑयल या LNG रशिया से, और आपने किसी को भी ज्योग्राफी का मैप देखा, ज्यादा दूर रशिया है। मैं सी रूट की बात करूं, कहां से घूम के आएगा, या अमेरिका, रशिया की बात कर रहे हैं। डू यू थिंक पाकिस्तान को रशिया को कंसिडर करना चाहिए एज एन ऑल्टरनेटिव? अगर खलीजी ममालिक से पाकिस्तान इंपोर्ट ना कर पाए, व्हाट डू यू से अबाउट दैट? ये एक बड़ा क्वेश्चन पहले भी आया था। बात ये है कि हर मुल्क का क्रूड, जिसे क्रूड कहते हैं, आप कह सकते हैं कि क्रूड ऑयल जो कि निकलता है ज़मीन से, वो हर एक का मुख्तलिफ है। इसमें इम्प्योरिटीज़ बहुत हैं। रशिया की जब क्रूड आएगा तो हमारा तकरीबन आप कह सकते हैं 45 से 44% फर्नेस ऑयल बढ़ेगा, वो निकलेगा, जिसकी कोई कंजम्पशन ही नहीं है। फिर हमें अपनी रिफाइनरी की कैलिब्रेशन बढ़ानी पड़ेगी, चेंज करनी पड़ेगी, वो भी एक लंबा सौदा है। या तो हमें वाइट ऑयल दें जिसे पूरी दुनिया को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, अच्छा, लेकिन वो काम भी हमने नहीं किया। हाँ, अलबत्ता देखें, मेरा कोई, आई एम नॉट प्रो अमेरिकन लाइक दिस, ठीक है। आपकी ज़रूरियात जो अभी पूरी कर सकता है वो अमेरिका LNG में भी और ऑयल दोनों में पूरी कर सकता है, और कनाडा भी पूरी कर सकता है। देखिए कल परसों उनकी वज़ीर ख़ारजा आई हुई थी, तो इस साठ जिस तरह बात कर रहे थे कि मदद चाहिए इंडस वाटर ट्रीटी की, ये बात भी कर देते। ठीक है, ये एक मैं बात बताऊँ आपको। ठीक है, हम फ्रेट चार्जेस की भी बात कर रहे हैं। हमारे दोस्त मुल्क हैं, कतर है, हमारे सऊदिया भी हमारे दोस्त हैं, हमारे सब अरब भाई, हमारे मुसलमान हैं। एक बात बताऊं,
جب بزنس کی بات ہوتی ہے ٹھیک تو ہو ہمارے گیا۔ ان مسلمان ملکوں نے ہمیں کبھی بھی کوئی رعایت نہیں کی. ٹھیک ہے ارشد ایچ عباسی صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور انپٹ. وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا. بریک کے بعد بات کریں گے نون لیگ کی ڈگمگاتی ہوئی حکومت کی. ویلکم بیک ویورز. مسلم لیگ نون کی حکومت تنقید کی زد میں ہے. کہیں بے جا مہنگائی سے عوام تنگ ہے تو کہیں حکومتی معاملات میں نااہلی سے سیاسی جماعتوں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے. وکلا تحریک اور تحریک انصاف سے لے کر جماعت اسلامی تک اپوزیشن جماعتوں نے اگست میں ملک گیر احتجاج کا اعلان کر رکھا ہے. ادھر حکومت کی بڑی اتحادی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی بھی آزاد کشمیر میں الیکشن مہم کے دوران حکومت پر تنقید کے نشتر برسا رہی ہے. آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کی 45 عام اور 8 مخصوص نشستوں کے لیے انتخابات 3 مرحلوں میں ہوں گے. پہلے مرحلے میں انتخابات 27 جولائی کو ہوں گے. اس انتخابی دنگل میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان لفظی گولہ باری اپنے نقطہ عروج پر پہنچ چکی ہے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری میرپور میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ نون لیگ والے جب مشکل میں ہوتے ہیں تو پاؤں پکڑتے ہیں اور بعد میں گریبان پکڑ لیتے ہیں. مریم نواز کو مخاطب کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کیا کہا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں. آج کل الیکشن کے دن ہے، نون لیگ والے مشکل میں ہیں، وہ آپ کے پاؤں پکڑ رہے ہوں گے، مگر جیسے ہی الیکشن ختم ہوں گے وہ آپ کو گلا سے پکڑیں گے. تجویز ہے کہ اصلاحات لے کر آئے تاکہ وہ رائے بند کا شہری جو 3 دفعہ وزیر اعظم بنا ہے وہ آزاد کشمیر کا بھی وزیر اعظم بن سکے. جیسے پنجاب سے نکلتے ہیں تو وہاں دودھ اور شہد کے نہریں بہتے ہیں اور پھر ہم ایسے علاقے میں آ جاتے ہیں تو پریشان ہو جاتے ہیں. مسلم لیگ نون کے رہنما میاں نواز شریف نے میرپور میں عوامی جلسے سے خطاب کیا اور بلاول بھٹو کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ بلاول برخوردار، میری بات کا برا نہ ماننا. سیاست میں نوک جھوک تو چلتی رہتی ہے لیکن لڑائی مار کٹائی نہیں ہونی چاہیے. ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں. کشمیر میں کوئی ترقی نہیں آئی. اس کو کشمور نہ سمجھنا، یہ کشمیر ہے. کشمیر یہ میرپور ہے، میرپور خاص نہیں ہے. میری بات کا برا نہ ماننا بلاول بھائی، آپ میرے برخوردار ہو. یہ نوک جھونک سیاسی پارٹیوں میں ہوتی رہنی چاہیے اور لڑائی مار کٹائی نہیں ہونی چاہیے. یہ نوک جھونک ہونی چاہیے، بڑی اچھی بات ہے. یہاں سکول بنیں گے، کالج بنیں گے، یونیورسٹیاں بنیں گی. دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے مظفر آباد کے جلسے میں بھی بھرپور جوابی وار کرتے ہوئے پیپلز پارٹی پر کڑی تنقید کی. انہوں نے سندھ کی سڑکوں کا ٹوٹے ہوئے ہونے کا تانا دیا اور وسائل میں کرپشن کا الزام بھی عائد کیا. ان کا مزید کیا کہنا تھا، لیٹس واچ. مسلم لیگ نون کے مخالفین کی دوڑیں بتا رہی ہیں، ان کی جو کانپے ٹانگ رہی ہیں وہ بتا رہی ہیں کشمیر کے اصل وارث کشمیر آ گئے ہیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی محاذ آرائی، مہاجرین کی نشستوں کا تنازع، پی ٹی آئی، جماعت اسلامی، وکلا کی ہڑتال کی کالیں، تمام امور پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد علی درانی صاحب جو کہ ایک سینئر سیاستدان ہیں. درانی صاحب، بڑی گرما گرمی ہے آزاد کشمیر میں. نواز شریف جو پاکستان کے 4تھے وزیر اعظم بننا چاہتے تھے، اب انہوں نے بیان دیا ہے کہ وہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں. کیسے ویو کرتے ہیں آپ اس سٹیٹمنٹ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تو بس پہلے سے یہی سوچ رہا تھا کہ کاش کہ ہماری یہ پارٹیاں جو ہیں پاکستان میں جو 73 سے اب تک مختلف شکلوں میں اقتدار میں چلی آ رہی ہیں وہ آزاد کشمیر کو بخش دیتی، لیکن اب وہ نہیں اس پہ تیار ہو رہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے جو کچھ پاکستان کے ساتھ کیا ہے وہ کچھ ہم نے کشمیر کے ساتھ بھی کرنا ہے. کسی نے کراچی کے پاکستان کی اکنامک ہب کراچی کو اڑا دی اور کسی نے پاکستان کی پاپولیشن جو میجورٹی پنجاب میں رہتی ہے ان کو رسوا کر دی ہے. اب وہ کشمیریوں تک بھی پہنچ گئے ہیں اور وہاں پہ ایک ٹوپی ڈرامہ بھی کر رہے ہیں کہ آپس میں ہم لڑ رہے ہیں اور سب کچھ ہے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ میاں صاحب 5ویں دفعہ وزیر اعظم بنے یا 6ٹھی دفعہ بنے، ٹھیک ہے جی، مطلب میں نہیں توقع رکھتا تھا کہ کشمیر کی طرف وہ اس طریقے سے پیش قدمی کریں گے. کشمیری عوام جو اس وقت ان کے اندر ایک ری ایکشن ہے وہ اسی چیز کا ہے
کہ اس سے پہلے پاکستان کا کشمیر میں، ابھی آپ مقبوضہ کشمیر میں بھی چلے جائیں، وہاں پہ کشمیری جو ہیں وہ بہت کانشیس ہیں، وہ وہاں پہ انڈیا مین اسٹریم کی جو پارٹیز ہیں ان کو ویلکم نہیں کرتے۔ اسی طرح آزاد کشمیر کے اندر بھی ایک یہی طریقہ تھا کہ کشمیر کی اپنی پارٹیاں وہاں پہ اقتدار میں اور رول میں ہوا کرتی تھی، لیکن پیپلز پارٹی، نون اور پھر پی ٹی آئی نے جس قسم کی لیڈرشپ کشمیر کو دی ہے، اس کی وجہ سے کشمیری عوام جو ہیں وہ بہت زیادہ نالاں ہے۔ اور ابھی یہ جو جلسے وغیرہ کر رہے ہیں رینٹ ا کراؤڈ کے اوپر بیسڈ جلسے جو ہیں، وہ یہ کر سکتے ہیں، کر بھی رہے ہیں، اور اس کے اندر بابے بھی اپنے لے جاتے ہیں، گانے بھی اپنے لے جاتے ہیں، ڈانس بھی اپنے لے جاتے ہیں، اپنے خاندان کو لے جاتے ہیں۔ اب اگر اس کے اوپر میاں صاحب 5ویں دفعہ 4تھی دفعہ جو وزیر اعظم بننا چاہیں گے آزاد کشمیر کا، مجھے نہیں لگتا کہ یہ بات کرنا ان کے حیان شان ہے یا ان کی رسپیکٹ کے مطابق۔ لیکن انفارچونیٹ ہے کہ اقتدار اور اتنی زیادہ، اصل میں مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان میں جو 24 کے الیکشنز میں جو دکھ انہیں ملا ہے، اس سے ان کی سوچ بکھر گئی ہے کچھ، اور ان کا فوکس جو ہے سیاست پہ وہ بھی متاثر ہوا ہے۔ ورنہ ایک پاکستان کا 3 دفعہ رہنے والا وزیر اعظم جو ہے وہ جا کے کشمیر کی وزیر اعظم کی بات کرے، یہ بڑا عجیب سا لگتا ہے۔ اور پھر ایون کشمیریوں کو یہ تاثر دینا کہ جس کی پاکستان میں حکومت ہے اسی کی کشمیر میں ہونی چاہیے، یہ کشمیری اس کے اوپر بہت ریئیکٹ کر رہے ہیں، ہمیں ڈائریکٹلی پتہ ہے کہ بھئی آپ کہتے ہیں کہ جی الیکشن تو اپنی جگہ ہے، لیکن اب پاکستان میں ہماری حکومت ہے تو کشمیر میں بھی ہماری ہوگی، جی بی میں بھی ہماری ہوگی۔ یہ دونوں پارٹیاں زیادتی کر رہی ہیں۔ اس کا میرا خیال ہے کہ اس کا تمام جو ملکی قوتیں ہیں انہیں اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے، اور ٹھیک ہے، کشمیریوں کو بالکل، اپنی رائے کے بے مطابق، شک، انہیں 78 سال سے وہ انڈیا سے ٹھیک ہے، پاکستان کی محبت کی جنگ لڑ رہے ہیں، بے شک، تو بے ان شک، کو پاکستان کی محبت پہ رکھنے کے لیے صحیح، ان کو آزادی دینی چاہیے، تاکہ وہ اپنی خوشی سے اپنی مطلب دیکھیں اگر بالکل، جب ہاں کشمیر جی، کا فیصلہ ہوگا تب بھی پلیبسٹ پہ ہوگا، اور ایبسلیوٹلی پلیبسٹ جو ہوگا ایبسلیوٹلی وہ فیئر اینڈ فری کشمیر ہوگا۔ از دا رائٹ ٹو ڈیسائڈ دیئر فیوچر، آئی اگری ود یو۔ بات کرتے ہیں اس ٹائم جو نورا کشتی چل رہی ہے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے درمیان، وفاق میں تو یہ اتحادی ہیں، لیکن جب بھی الیکشن کی باری آتی ہے تو یہ ایک دوسرے کو کرٹیسزم کا نشانہ بناتے ہیں، کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ یہ بندر بانٹ ہے، وہ بندر بانٹ دیکھی ہے نا آپ نے۔ اب یہ ہے کہ جی اچھا جی یہ گلگت بلتستان ہے، اس میں سے جناب ہم نے توڑ لیا، اچھا جی اب یہ کشمیر ہے یہ تو ہم توڑیں گے۔ مطلب ان کی جو لالچ ہے یا ان کی لسٹ ٹو رول جو ہے وہ اتنی بڑھ گئی ہے کہ یہ عوام کو کچھ دینے پہ تیار نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں پنجاب میں، سندھ میں لوکل باڈیز نہیں دیتے، این ایف سی کا جو اماؤنٹس ہیں وہ عوام تک ڈسٹریبیوٹ نہیں کرتے، جو کہ عوام کا حصہ ہے، ان کو چیف منسٹرز تک ریٹین کر لیتے ہیں اپنے مفادات کی لیے۔ اب ان کی لسٹ جو ہے وہ اتنی بڑھ گئی ہے کہ وہ کہتے ہیں یہ چھوٹا سا جو ایک بجٹ ہے کشمیر کا یہ بھی ہمارے ہاتھ میں ہونا چاہیے، یہ ٹکڑا بھی ہمارے ہاتھ میں ہونا چاہیے، ادھر بھی ہمارا کوئی بچہ بھتیجا کوئی اور آ جائے تو اس کو بٹھا دینا چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں، اور یہ جو اس وقت ان کی آپس کی لڑائی ہے یہ کوئی حقیقی لڑائی نہیں، اوکے، یہ صرف اور صرف یہ ایک ماحول بنانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ اس ماحول کے اندر اپنا حصہ بڑھا سکیں دونوں لڑکے آپس میں حصہ، باقی تو اینڈ پہ جو فیصلہ ہو جائے گا اسی تنخواہ پہ یہ لوگ کام کریں گے۔ یہ پنجاب پاکستان میں کون سا ان کی ارنڈ گورنمنٹ ہے؟ پنجاب ٹھیک ہے، پاکستان کی حکومت کون سا عوام نے ان کو دی ہے؟ یہ قبضہ گروپ ہے۔ تو صحیح یہ اب صحیح، قبضہ گروپوں کا یہی ہوتا ہے کہ وہ چھوٹے چھوٹے 5 مرلے کے پلاٹ کے اوپر بھی اسی طرح لڑتے ہیں جس طرح 5 کنال کے مکان کے اوپر لڑتے ہیں۔ یعنی کہ یہ تو سارا یہ ایک اب فساد ہے، دیر از نو ریئل ڈویژن۔ آل رائٹ، بات کرتے ہیں مریم صاحبہ کی پولیٹیکل پرائیورٹیز کی۔ پنجاب میں اس ٹائم بارشوں کی، بڑی تیز بارشوں کی پروڈکشن ہے، لیکن ان انتظامات کو مینج کرنے کی بجائے وہ اس ٹائم جو ہے آزاد کشمیر کی پولیٹیکل کیمپین رن کر رہی ہیں۔ کیا کومنٹ ہے آپ کا ان پرائیورٹیز کے بارے میں؟ دیکھیں ان کی پرائورٹی جو ہے نا وہ ہمیشہ سے پروجیکشن اور میڈیا پریزنس رہی،
ठीक है। Okay. पंजाब में भी जो सारा काम होता है वो इश्तिहारों के जरिए होता है ना, इश्तिहारों में ला के उसको कर दिया जाता है। ग्राउंड पे तो अब आवाम पे अगर कोई रहम करना होता तो फिर हुकूमत से पेट्रोल पे रहम करवाते, रहम करना होता डीजल पे कराते, रहम करना होता गंदम पे कराते। गंदम चोरी हो गई, पिछली दफा उगा ली तो रुल गई, काश्तकार बेचारा जो है वो सड़कों पे रुल गया। अच्छा, अब जितनी भी इंटरवेंशन होती है टारगेटेड होती हैं। टारगेटेड से मुराद ये हम किसी को ट्रैक्टर दे रहे हैं, हम किसी को ये दे रहे हैं, मतलब वो काश्तकार जो आपके पास आएगा, जो दरखास्त देगा, जो उसकी उसकी वो इनिशियल कॉस्ट जमा कराएगा, उसको आप कुछ देंगे। मतलब ये है कि आपने जो आवाम को फैसिलिटेशन देनी है वो भी आपने भीख की शक्ल में देनी है, खा वो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हो या इनके डिफरेंट इंटरवेंशन। ये इंटरवेंशन एक सही स्ट्रेंज फिनोमिना है। सही। जब पिछले साल काश्तकार ने गंदम पैदा की थी उस वक्त तो आपने उसको जो है वो प्राइस भी नहीं दी जो आप वो जिसका उसका हक था। That इस is दफा जो है तुम चोरी करवा दी, अब कैसे जब इम्पोर्ट करेंगे। सही। मतलब ये पाकिस्तान की आवाम जो है वो कोई इनके मतलब इन्होंने उनको गुलाम समझा हुआ है अपना, कि जब I चाहे उनको लूट लें, understand. जब चाहे उनकी जेब काट लें, आपने जब भी चाहे उनको इंटरवेंशन की और इंसेंटिव्स की बात की। पीएमएलएन ने आज़ाद कश्मीर में डिफरेंट इंसेंटिव्स प्रॉमिस किए हैं, जैसे धीरानी जो उनका मैरिज प्रोग्राम है, ग्रीन बसें, बजट में इजाफा, मोबाइल अस्पताल और बहुत सारी चीज़ें ऐसे। अवाम का क्या रुझान है? क्या वो इन वादों को बाय कर रहे हैं? क्या वो इन पे यकीन कर रहे हैं? देखिए कितने यूनिट बिजली जो है हमें पंजाब में फ्री मिलनी थी वो मिल गई। मतलब ये वादे जो हैं ये स्पीच राइटर्स के वादे हैं, ये लीडरों के वादे नहीं है। मतलब ये लिखी हुई तहरीर के अंदर जो वादे लिख दिए जाते हैं वो ऐलान कर दिए जाते हैं। अभी तक 5वां बजट पेश किया है मरकजी हुकूमत ने, ठीक है। उन 5 बजट्स के अंदर आप देख लें कि कांस्टेंट वर्टिकल डाउनवर्ड स्लाइड है, इसको किसी ने रोका है। और हर दफा जो अभी आप ये देख लें कि दिल्ली के ऊपर जब पेट्रोल को लाए, मैं देखता हूँ यंग वज़रा है, मुझे तो बड़ा तरस आता है उनके ऊपर कि वो कैसे अपने मतलब एक डिसजॉइंटेड किस्म की गुफ्तगू के जरिए अपने एक गैर फितरी और गैर हकीकी इक़दामात को जस्टिफाई करते हैं। बहनी ये लीडर्स जो है उसी तरह से लिखी हुई तकरीरें पढ़ी जाते हैं और हम ये करते हैं। भाई कश्मीर के अंदर हुकूमत किसकी रही है अब तक? या नून की रही है या पीपल्स, क्योंकि एक फार्मूला बन गया था कि जिसकी मरकज में हुकूमत होगी उसी की कश्मीर में होगी। आज भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और बिलावल साहब जो है वहां खड़े होकर तकरीरें कर रहे होते हैं कि हम ये करेंगे। यही हाल भी नून का है। उन्हें सड़कें अब नजर आ रही हैं कि नहीं बनी हुई जब वो वहां पे इलेक्शन की कैंपेन पे जा रहे हैं। ये इन लीडरों की बातें नहीं है, ये इनके स्पीच राइटर्स की बातें हैं जो उन्होंने लिख के दे दी हैं, अच्छी लगे, कल के खबर की वो बन जाए, हिस्सा बन जाए। जब जीत गए तो जब पंजाब वालों को फ्री बिजली के यूनिट्स मिल जाएंगे तो कश्मीर वालों को धीरानी भी मिल जाएगी। अच्छा, अगर दोनों पार्टीज ही पास्ट में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई तो अवाम किस बेसिस पे वोट का डिसीजन लेगी? देखें जी, आवाम तो सिर्फ और सिर्फ इनकी नफरत की बेस के ऊपर अपने वोट का डिसीजन करना चाहते हैं। ठीक है। उसका उनके पास ऑप्शन नहीं छोड़ा जाता, तो फिर यही होता है कि फिर जिधर मर्जी ये ठप्पे, फिर फॉर्म 47 ही रह जाता है, उसको जिसका नाम मर्जी भर दें। तो ये भी नाम भरे जाएंगे, उधर भी भरेंगे। मतलब ये है कि देखें, आवाम तो वोट में तब इंटरेस्ट लेते हैं जब उन्हें पता होता है कि हमारे वोट को इज्जत मिलेगी, जो नारा मियां साहब ने लगाया। मतलब अगर वो खुद जिल्लत का निशान बना दे वोट को, अगर वो खुद जो है हार के जीत के आके बैठ जाएं और उसके बाद इतनी जुर्रत भी महसूस करें कि वो आवाम के सामने जाके लाउड क्लेम्स भी करें, तो फिर उनको सलाम ही होना चाहिए। अब आवाम देखें, आवाम कहाँ से लीडर ढूंढे और किसको लीडर ढूंढे? आपने छोड़ा ही किसी वोट को इज्जत मिल जाए इंशाल्लाह। मोहम्मद अली दुरानी साहब, आपके कीमती वक्त का और एनालिसिस का बहुत शुक्रिया। दिस इज ऑल फ्रॉम माय साइड व्यूअर्स, थैंक यू सो मच फॉर ट्यूनिंग इन। कल मिलते हैं इसी वक्त इसी चैनल पर। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।